अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेल्दी कुकिंग। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि आप लोग सब मज़े से हैं और बहुत खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आप सबसे पहले प्रोग्राम को शुरू करते हुए आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। आपने हमारे इस चेंज को बहुत सराहा है, बहुत पसंद किया है, स्पेशली जो हमारे इस शो का फोकस जो बदला है पिछले महीनों में, और हमने इस शो को आपका शो बना दिया है जिसमें हम आपकी सेहत के बारे में बात करते हैं, और ख़ास करके जो हमारे मुल्क का बहुत बड़ा मसला है वो है वेट लॉस। वेट लॉस जो है वो उसमें थोड़ा सा गिराना थोड़ा सा मुश्किल मरला है, लेकिन जो उसके बाद वाला सेकंड स्टेप है वो है उसको जो गिराया हुआ वज़न है उसको आगे बरकरार कैसे रखना है और उसको चढ़ने से कैसे रोकना है। तो नाज़रीन, ये दो बातें हमारे इस शो का मेन फोकस बन चुकी हैं और आप सबको बहुत फ़ायदा हो रहा है हमारे इन डाइट प्लान्स जो आपकी वज़न और आपकी हाइट की बुनियाद पे तैयार किए गए हैं। हमारे पैनल ऑफ न्यूट्रिशनिस्ट और डाइटिशियन एंड डॉक्टर्स जो हमारे पैनल पे हैं और जो आपकी एज और हाइट और वेट के बुनियाद पे तैयार कर रहे हैं, और हम आपको स्पेसिफ़िक डाइट प्लान्स भी दे रहे हैं, यानी कि वो डाइट प्लान्स जो आपकी हेल्थ कंडीशन पे मुयस्सर हों। यानी कि अगर आपको ब्लड प्रेशर है या कोलेस्ट्रॉल है या हार्ट डिज़ीज़ है या आर्थराइटिस है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, कोई भी प्रॉब्लम है, हेल्थ आपकी अगर ठीक नहीं है, और कोई भी आपकी मेडिकल हिस्ट्री हम आपकी लेते हैं, और उसी में अगर आपकी कोई मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं तो ऑब्वियसली वो स्टैंडर्ड डाइट जो आप नॉर्मल लोगों के लिए जो जा रही है वो उससे मुख्तलिफ होगी। तो आपके लिए स्पेसिफिक डाइट प्लान्स हार्ट पेशेंट्स के लिए, डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए, ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट्स के लिए, जो कि एक बहुत कॉमन एलिमेंट है हमारे यहाँ और बहुत कॉमन प्रॉब्लम भी है, जिसका हल हम आपको देते हैं खाने के थ्रू, हेल्दी लाइफस्टाइल के थ्रू, और ऑफ कोर्स हमारी जो ये ज़बरदस्त हिट डाइट प्लान्स जो हम आपको दे रहे हैं। तो ये भी आपको बताना चाहती हूँ कि स्पेसिफिक डाइट प्लान्स भी हम ऑफ़र कर रहे हैं, और साथ ही साथ ये भी आपको इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ कि हम बच्चों के लिए स्पेशली 9 साल से लेके 15 साल की उम्र तक जो बच्चे जिनको वेट की प्रॉब्लम है उनको हम गाइड भी करना चाहेंगे कि हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ, उनके पेरेंट्स को गाइड करना चाहेंगे कि उनको आप कैसे हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ लेके चलें, ताकि क्योंकि ज़्यादातर जंक फूड से वज़न उन बच्चों का ख़ास करके पे बढ़ता है, क्योंकि उस वक़्त स्कूल में बहुत प्रेशर होता है, और जब प्रेशर होता है तो बच्चे फिर चिप्स और ये सब चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ये सब लेते हैं, तो इससे और लैक ऑफ एक्सरसाइज, ये सब चीज़ें जब का कॉम्बिनेशन होता है तो वज़न बहुत बढ़ जाता है। और एक दफ़ा बच्चों का वज़न एक लिमिट क्रॉस कर जाए और वो एक लेवल पे आ जाए, फिर उसके बाद उनको आगे ज़िंदगी में बहुत मुश्किल होगी, जो हम नहीं चाहेंगे। और हम चाहेंगे कि उनकी टीनेज ही ज़िंदगी में उनका वज़न बिल्कुल कम हो जाए और वो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी जैसे सारे बच्चे खूब एनर्जी के साथ गुजारते हैं वैसे वो भी गुजारें, क्योंकि वेट जो है आगे जाके उन्हीं को तकलीफ़ देगा, क्योंकि वेट के साथ और मल्टीपल प्रॉब्लम्स बहुत हो जाती हैं, जैसे डायबिटीज़ हो जाती है, हार्ट हो जाती है, घुटनों में तकलीफ़ हो जाती है, ब्लड प्रेशर हो जाता है, हाइपरटेंशन हो जाती है। तो वेट जो है ये एक बहुत प्रॉब्लमेटिक चीज़ है जिसको आपने एड्रेस बहुत ज़रूरी तरीके से करना है, बहुत केयरफुली तरीके से करना है, और इस चीज़ को खूब आपने फोकस करके अपने वज़न को आपने गिराना है। तो नाज़रीन, इसीलिए हमने देखा कि ये इसमें बहुत ज़्यादा हमारे टेलीविज़न चैनल से भी और हमारा क्योंकि ताल्लुक़ हेल्थ टीवी से, तो हमने सोचा कि क्यों ना हम ऐसा प्रोग्राम बनाएं जो हमारे सब व्यूअर्स को फ़ायदा पहुंचाए और उनकी मदद करे और उनकी हर फील्ड में मदद करे, स्पेशली हेल्थ रिलेटेड जो आजकल बहुत बड़ा इशू है। और हमारे यहाँ हर जगह एक नई क्लिनिक खुल गई है कि जी यहाँ पे आप जाएं तो इतने सारे पैसे दे दें तो आपका वज़न गिर जाएगा। ये ऐसा होने लगे तो क्या ही बात है, लेकिन ये सब चीज़ें जो हैं ये सिर्फ पैसा बनाने का एक तरीका है, और जितनी जल्दी वो आपका वेट गिराएंगे उतनी जल्दी, मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ कि उतनी जल्दी आपका वेट वापस आएगा, और उतनी देर में जो केमिकल्स उस चीज़ में होंगे, उन पुड़ियों में होंगे, एक तो वो आपको सबसे पहले टेस्ट कराने चाहिए। ये तो एक आपका रूल बना लेना चाहिए। अगर आप किसी भी डाइट प्रोग्राम या न्यूट्रिशनिस्ट के पास जा रहे हैं तो आप प्लीज़ जो उनकी दी हुई चीज़ प्लीज़ टेस्ट कराइए, बिकॉज
آج کل ہربل کے پانی اور یہ سب پڑیاں اور یہ ملک فارمولا جو آ رہے ہیں, ہمیں نہیں پتہ کہ یہ ان میں کتنا آپ کے لیے باڈی کے لیے صحیح ہے اور کیا نہیں صحیح. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جب وزن گرتا ہے ان چیزوں سے تو آپ کے انٹرنل وائٹل آرگنز ان سے ڈیمیج بھی ہو جاتے ہیں, جس سے بہت زیادہ آپ کو آگے تکلیف ہوتی ہے. تو ہیلدی طریقے سے وزن گرائیے جس طرح ہم آپ کو گائیڈ کریں. اس میں یہ ہوگا کہ تھوڑا سا وقت زیادہ لگ جائے گا لیکن آپ ہیلدی اور فٹ ہمیشہ رہیں گے. تو ناظرین, اس پہ ہماری آگے بھی ابھی گفتگو پروگرام میں چلتی رہے گی. آپ کو ڈائٹ پلانز بھی ہم دیں گے, ایکسرسائز پروگرامز بھی دیں گے, لیکن آج بدھ کا روز ہے اور ہمارے ساتھ ایک زبردست ہمارے کراچی کے بہت مشہور فٹنس ایکسپرٹ بھی موجود ہیں. کل ہمیں بہت سی کالز آئی تھیں کہ جو ہم ڈائٹ پلانز کے ساتھ ایکسرسائز بھیج رہے ہیں پروگرام, جو پیٹ فلیٹن یور بیلی ورک آؤٹ پروگرام ہے, جو خاص کر پیٹ کو بالکل فلیٹ کرنے کے لیے, بہت سی ہماری بہنوں کو اس ایکسرسائز کرنے میں تھوڑی سی دقت محسوس ہو رہی ہے. تو آج میں ان کو ریکویسٹ کروں گی کہ تھوڑا سا وہ ہماری بہنوں کو گائیڈ کر دیں اس ایکسرسائز کے حوالے سے, تاکہ ان کی ایکسرسائز اور بھی زیادہ آسان ہو جائے. اچھا ناظرین, ان کو ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے بریک کے بعد, لیکن میرے پاس آج آپ سب کے لیے ایک بہت زبردست سرپرائز ہے. وہ یہ ہے کہ ڈولمن مال سے آپ ایک فری گفٹ حاصل کر سکتے ہیں اور ایک چھوٹے سے سوال کا آپ نے جواب دینا ہے. آپ ہمیں کال کیجئے اور جواب دیجئے اور پھر ہم قرآن دازی کے ذریعے آپ کو بتائیں گے کہ کس نے یہ انعام جیتا ہے. اچھا, یہ کراچی کے ویورز کے لیے صرف ہے کیونکہ یہ ڈولمن مال طارق روڈ کا ہمارے پاس یہ گفٹ ہیمپر ہے اور اس میں آپ ایک فری گفٹ حاصل کر سکتے ہیں. تو میں آپ کو سوال, بہت آسان سا سوال ہے جس کا جواب آپ نے دینا ہے اور آپ ہمیں فون کر کے جواب دے سکتے ہیں. ہم نوٹ کریں گے اور اس کے بعد قرآن دازی کے ذریعے ہم آپ کو نوٹیفائی کر دیں گے, آپ کو بتا دیں گے کس نے یہ گفٹ ہیمپر جیتا ہے. اچھا, ہمیں یہ بتائیے کہ کون سا ایسا پھل ہے جو آپ کو سردیوں میں بہت ملتا ہے. اس کا بہت آسان جواب ہے اور آئی ایم شیور آپ سب اس سوال کا جواب جانتے ہیں اور یہ سب سے ایزی سوال ہے اور ہم نے سوچا کہ کیوں نہ یہ گفٹ ہیمپر ایک آسان سوال کے ساتھ دیا جائے, جو ایک کامن سوال ہے اور ایک بہت کامن سا پھل ہے اور جو ہم سب بہت سردیوں میں انجوائے کرتے ہیں اور بہت کامن ہے. اچھا ناظرین, ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں, سوال تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے اور اس کے ساتھ یہ گفٹ ہیمپر ہم آپ کو دیں گے اور ساتھ ہم لیں گے جی ایک کال. کون ہے جی ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو, السلام علیکم. بالکل, السلام علیکم جی, کون بول رہے ہیں؟ میں ثنا بات کر رہی ہوں. پہلے اقرا نے کال کی تھی نا آپ کو, میری سسٹر نے. جی سوری, سنم کہاں سے؟ سنم میرا نام ثنا ہے. اقرا نے کال کی تھی نا میری بڑی سسٹر نے آپ کو پہلے. مجھے آپ کی بالکل آواز نہیں آ رہی سنم, دوبارہ سے کہیے گا. میرا نام ثنا ہے. اقرا نے کال کی تھی نا پہلے ادھر ہیلتھ پہ, جی ڈائٹ پلان کے لیے. جی, آپ کو ملا ڈائٹ پلان؟ جی میری بہن کو تو مل گیا, مجھے چاہیے نا. آپ کو چاہیے؟ اچھا, ضرور آپ کو بھی مل جائے گا. مجھے اپنی عمر تو بتائیے. میری عمر 19 ہے. اچھا ماشاءاللہ, اور ہائٹ کتنی ہے؟ میرا 5'2" ہے میری ہائٹ نا. 5'2" ہے آپ کی ہائٹ, ٹھیک ہے. اور وہ میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ میرا مطلب کمر وغیرہ تو نارمل ہے, پر ہپ اور ہپ کے بعد جو لیگ وغیرہ ہوتے ہیں وہ تھوڑی میری فیٹ ہے. بٹ آپ کو پتہ ہے نا ثنا, یہ ساری وزن کی وجہ سے. اگر وزن کم ہو جائے گا نا تو یہ سب آپ کے مسئلے آٹومیٹکلی حل ہو جائیں گے. تو سب سے پہلے میرے کو یہ پوچھنا تھا, آپ نے ڈائٹ پلان میں صرف فش وغیرہ کھانے کو بولی تھی, روٹی تو کھانی نہیں تھی. نہیں, روٹی کھا سکتے؟ بالکل ہی نہیں کھائیں. روٹی آپ صرف براؤن بریڈ کھائیں اور چپاتی اگر 2 آپ کھاتی ہیں تو آپ اس کو ریڈیوس کر کے 1 کر دیں. پورشنز بھی ریڈیوس کرنے ہیں نا. بات تو اصل یہ ہے کہ میں جب میری بہن کا ڈائٹ پلان آیا تھا, جب سے میں نے کھانے پینے میں تو احتیاط کر دی ہے کہ دلیا وغیرہ کھا رہی تھی, روٹی میں نے چھوڑ دی تھی. میں کنفرم کر لوں کہ روٹی کھانی ہے. نہیں, روٹی آپ کھائیے ثنا ضرور, لیکن ہمیں اپنے پورشنز کو ریڈیوس کرنا ہے. جب تک پورشنز ہم ریڈیوس نہیں کریں گے
तो वेट ऑब्वियसली हमारा कम नहीं हाँ। होगा, और ऑब्वियसली हमें साथ एक डाइट भी फॉलो करनी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो हम आपके लिए डाइट प्लान और एक्सरसाइज प्रोग्राम भेजेंगे, उसको बिल्कुल दिल लगा के फॉलो कीजिएगा, और जैसे वजन गिरना शुरू हो हमें बताइएगा ताकि हम आपको नेक्स्ट स्टेप की तरफ लेके चलें। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाएगा, लॉट्स मोर कमिंग, स्टे विद अस एंड वी विल बी राइट बैक।